नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। हाज़रीन व नाज़रीन, आज फिर मसनवी मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह के बयान के साथ हाज़िर हैं। मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि किसी ज़माने में एक बादशाह था। वो कहीं सफ़र पर जा रहा था तो रास्ते में उसकी नज़र एक खूबसूरत लौंडी पर पड़ी तो वो उस लौंडी पर आशिक हो गया। उसने कीमत अदा की, लौंडी ख़रीद ली और लौंडी को लेकर घर आ गया। जब घर पहुंचा तो लौंडी बीमार हो गई। बीमारी दिन ब दिन बढ़ने लगी। बादशाह ने अपने मुल्क से आला हकीम, बेहतर से बेहतर तबीब तलब किए। वो बारी बारी उस लौंडी का इलाज करते रहे, लेकिन लौंडी की बीमारी ख़त्म ना हुई, बल्कि बीमारी दिन ब दिन बढ़ती रही। लौंडी कमज़ोर होना शुरू हो गई, जिस्म सूखना शुरू हो गया। अब बादशाह को उससे इश्क था। बादशाह की जान उस लौंडी की जान में अटकी हुई थी। तो जब तमाम तबीबों से, तमाम हकीमों से, तमाम इलाजों से बादशाह मायूस हो गया तो उसने फिर फ़ैसला किया कि बादशाह हकीकी अल्लाह पाक की बारगाह में अर्ज़ की जाए। तो अब इस मुकाम पर आकर मौलाना साहब फरमाते हैं, शाचूं इज्ज़े आत बी बाराबदीद पाब रहना जानबे मस्जिद दवीद। बादशाह ने जब तबीबों की कमज़ोरी मुलाजा की तो नंगे पाँव मस्जिद की तरफ दौड़ा। बड़ी आजरी के साथ अल्लाह की तरफ दौड़ा, मस्जिद की तरफ गया। रफ्त दर मस्जिद सुवे मेहराब शुद्ध सजदा गा अज अशके शाहपुर आब शुद्ध। मस्जिद में जाकर सीधा महराब की तरफ गया और सजदा में गिर गया। बादशाह इस कदर रोया कि आंसुओं से सजदे की जगह पानी पानी हो गई। अल्लाह की बारगाह में इतना गिड़गिड़ाया कि वो पानी से जगह भीग गई। तो यहाँ मौलाना साहब हमारी तवज्जो दिला रहे हैं, ज़ाहरी असबाब में भी जो तासीर है उसमें भी मुअस्सिर हकीकी अल्लाह पाक की ज़ात है, लेकिन जब ये ज़ाहरी असबाब साथ छोड़ जाएं तो फिर एक ही रास्ता मुसब्बब का रह जाता है कि मुसब्बब की बारगाह में पहले न्याज़मंदी और आजरी की जाए, जिसका इशारा वो नंगे पाँव मस्जिद की तरफ दौड़ने से मौलाना साहब बयान फरमा रहे हैं। और दूसरा उसकी बारगाह में ऐसे गिड़गिड़ाना, ऐसे आजरी करना कि सर सजदे में रख कर इतना रोना कि वो जगह भीग जाए। तो अब आगे फरमाते हैं कि जब बादशाह की ये आजरी और गिड़गिड़ाना शुरू हुआ तो फिर अल्लाह की बारगाह में उसने अर्ज़ की कि मैं इस गम में मुब्तला हूँ। ये मुश्किल है कि मेरी लौंडी सेहतयाब नहीं हो रही और मेरी जान उस लौंडी की जान के साथ वाबस्ता है। तो ए माल के हकीकी, उसकी शफा याबी का कोई बंदोबस्त फरमा। फिर वो अर्ज़ करता है, बादशाह कहता है, ए हमेशा हाजते मारा पन्हा बारे दीगर मागलत कर दे मरा। बादशाह फिर अर्ज़ करता है कि या इलाही पाक, तू वो ज़ात है जो हमेशा हमारी हाजत की पनाह है। हम फिर सीधे रास्ते से भटक गए हैं। कैसे भटके हैं? पहले तो यूँ भटके कि असबाब पर भरोसा किए रखा, तवक्ल की तरफ तवज्जो ना गई, तो तबीबों और हकीमों पर भरोसा किए रखा। एक दफ़ा तो ये भटकना है बादशाह का, और दूसरी दफ़ा ये भटका कि अल्लाह पाक की ज़ात अल्लामुल ग़यूब है, वो हर गैब को, हर पिन्हा बात को जानता है। तो बादशाह अर्ज़ करता है कि पहले
तवक्कल की तरफ तवज्जो नहीं गई, असबाब पर भरोसा किया, एक गलती हो गई। अब दूसरी गलती या इलाही पाक ये है कि मैं सार सजदे में तेरी बारगाह में रख कर रो रहा हूँ और तुझे अपने दुख और अपने दर्द और अपने गम बयान कर रहा हूँ, हालांकि तू खुद अल्लामुल ग़यूब है। तो या इलाही पाक तुझ तेरे सामने अपनी बात बयान करना मैं इसको भी गलती समझता हूँ, क्योंकि तू तो हर चीज़ को जानता है। लेकिन फिर वो अर्ज़ करता है बादशाह कि या इलाही पाक तेरा अपना ही तो हुक्म है, उदऊनी इस्तजिब लकुम, कि ए लोगो मुझसे दुआ मांगा करो, मैं दुआएं कबूल करता हूँ। तो तेरे हुक्म के तहत ही, बेशक तू अल्लामुल ग़यूब है, सब जानता है, लेकिन मैं तेरे ही हुक्म के ताबे तेरी बारगाह में दुआ कर रहा हूँ और अर्ज़ कर रहा हूँ, अपनी मुश्किल और अपनी हाजत पेश कर रहा हूँ। तो इस मुकाम पर मौलाना साहब अल्लाह की बारगाह की तरफ रजू करने, उसकी बारगाह में आजरी, गिड़गिड़ाना और दुआ के आदाब जो हैं वो बयान फरमा रहे हैं कि तो जब बादशाह गिड़गिड़ाया, अल्लाह की बारगाह में उसने हाजत तलब की, तो फिर ये मामला हुआ कि रात को बादशाह की ख्वाब में एक बुज़ुर्ग आए, तो उन्होंने आकर दिलासा दिया और उन्होंने फरमाया कि कल फ़लाँ वक़्त तेरे दरबार में एक इस शक्ल की, इस हुलिये की कोई हस्ती, कोई बुज़ुर्ग शख्सियत आएगी, उसको पहचान लेना और वो तेरी उस महबूबा का इलाज कर सकेंगे। ये ख्वाब आया बादशाह को। तो दूसरे दिन बादशाह अब इंतज़ार में है, रास्ता देख रहा है। तो जब वो वक़्त करीब आया जो वक़्त ख्वाब में उसे बताया गया था, तो उसने देखा कि दूर से एक नूरुन अला नूर बुज़ुर्ग हस्ती चली आ रही है। अब वो ख़यालात आ रहे हैं बादशाह को, वो जो रात को ख्वाब देखा था उसमें जो औसाफ बयान हुए थे उन बुज़ुर्गों के, वो सारी चीज़ें अब उस हस्ती में नज़र आ रही हैं। बादशाह बिन ख़यालात में मगन है। तो मौलाना साहब जब कोई हकायत बयान करते हैं तो जल्द जल्द उसको बयान नहीं कर देते, बल्कि उसके एक एक स्टेप पर, एक एक जुज़ पर रुक कर उसमें से तरबियत और सबक अख़ज़ फरमाते हैं। तो इस मकाम पर जब बात पहुंचती है कि बादशाह उन बुज़ुर्गों को दूर से देखकर पहचान लेता है, तो बादशाह के दिल और दिमाग में ख़यालात जन्म ले रहे हैं। तो मौलाना साहब अब अपनी तवज्जो भी ख़यालात की तरफ मबज़ूल फरमाते हैं और फरमाते हैं, भर ख़याले सुलह शानो जंग शान, वज़ ख़याले फ़ख्रे शानो नंग शान। मौलाना साहब फरमाते हैं कि ये जो लोगों की बामी सुलह होती है या जंग होती है, ये किसी न किसी ख़्याल पर ही मौकूफ़ होती है। ये ख़यालात ही होते हैं जो कभी उनका नतीजा जंग निकल आता है, कभी उनका नतीजा सुलह की शक्ल में। तो ख़्याल ही हैं जिनसे कभी इंसान को फ़ख्र हासिल होता है, कभी इंसान नदामत में मुब्तला हो जाता है। तो ये सब चीज़ों की बुनियाद दरअसल ख़यालात ही होते हैं। ख़यालात कोई मामूली चीज़ नहीं। ख़यालाती के दामे औलियास्त, अक्से मारूयाने बुस्ताने खुदास्त। मौलाना साहब फरमाते हैं कि ए इंसान, ए बंदे, तुझे भी ख़यालात आते हैं, तेरे अंदर भी ख़यालात पैदा होते हैं और अहलुल्लाह को भी ख़यालात आते हैं। मौलाना साहब फरमाते हैं, ए बंदे, तुझे भी ख़यालात आते हैं और औलियाए कराम को भी ख़यालात आते हैं, लेकिन अपने ख़यालात और औलियाए कराम के ख़यालात को एक जैसा तसव्वुर ना कर। तुझे जो ख़यालात आते हैं वो कभी शैतानी वसवसे होते हैं, कभी नफसानी होते हैं, कभी हुब्बे दुनिया के ख़यालात आते हैं, कभी शहवात नफ्स के ख़यालात आते हैं। मुख्तलिफ़ वजूहात हैं, मुख्तलिफ़ चीज़ें इन्वाल्व होती हैं। तो जो तेरे ख़यालात हैं वो एक अलग नोयत के हैं, लेकिन अहलुल्लाह को जो ख़यालात आते हैं वो कशफ होता है, वो मकाशफात होते हैं। उसकी वजह यह है कि तेरे ख़यालात दुनियादारी की वजह से हैं, शैतानी और नफसानी वसवसों की वजह से हैं। अहलुल्लाह के ख़यालात वो अल्लाह पाक की बारगाह से उनके दिल पर अक्स पड़ता है। जो अल्लाह पाक की सिफ़ात हैं, सिफ़त इल्मिया है, अलूम मुतकस्सिरा हैं, उन अलूम का एक अक्स पड़ता है
اہل اللہ کے قلب و روح پر، تو ان کے قلب و روح پر ہی وہ پڑتا ہے جن کے قلب و روح اس قابل ہوتے ہیں، جنہوں نے حصے روحانی کو بیدار کیا ہوتا ہے، جنہوں نے اپنے آئینہ قلب کو شفاف کیا ہوتا ہے، تو ان پر وہ اللہ پاک کے علوم کے عکس جب پڑھتے ہیں تو وہ بھی خیالات ہی ہوتے ہیں، ان کو جب وہ بیان کرتے ہیں تو وہ حقائق و معرف ہوتے ہیں۔ کاشفات کی صحت کا انحصار اس بات پر ہے کہ اس ولی کامل کا درجہ کیا تھا، اس کا آئینہ قلب شفاف کتنا تھا، وہ ایک الگ موضوع ہے۔ اللہ پاک کے علوم کا ایک عکس ہے جو حسب حال اولیاء کرام کو حاصل ہوتا ہے، اس کو کشف کہتے ہیں۔ تو فرماتے ہیں کہ اے انسان، تیرے خیالات اور چیز ہیں، اولیاء کرام کے خیالات اور چیز ہیں۔ تیرے خیالات ایک بے مقصد چیز ہیں، ایک بیہودہ چیز ہیں، ایک بے بنیاد چیز ہیں، لیکن اہل اللہ کے جو خیالات ہیں وہ حقیقت پر مبنی ہوتے ہیں، ان میں حقائق و معرف ہوتے ہیں، درجہ بدرجہ ان میں کئی قسم کے علوم کا پرتو ان کو نظر آ رہا ہوتا ہے۔ لہٰذا اپنے خیالات اور اہل اللہ کے خیالات کو یکساں تصور نہ کر۔ پھر فرماتے ہیں نور حق ظاہر بود اندر ولی، نیک بھی باشی اگر اہل دلی۔ مولانا صاحب فرماتے ہیں کہ جو ولی کامل ہے اس میں اللہ کا نور درخشاں ہوتا ہے، اور اے بندے تیرے اندر بھی اگر بصیرت ہے تو ان کی پہچان کر، دیکھ ان کو، پہچان ان کو، معرفت حاصل کر ان کی، جن اولیاء کرام کے دلوں میں اللہ کے انوار اور اللہ کے علوم کے پرتو درخشندہ ہوتے ہیں۔ تو یہ اولیاء کرام کی صفت اور شان بیان فرما کر اب بیان فرماتے ہیں کہ جب بادشاہ نے ان بزرگوں کو دیکھا جو اس کی محبوبہ لونڈی کا علاج کرنے کے لیے آ رہے تھے، اور جس کا بادشاہ کو ایک دن پہلے خواب میں بتا دیا گیا تھا، بہت ادب کیا، بہت تعظیم کی، ان کی بڑی محبت کا اظہار کیا، کیونکہ اس بادشاہ کا وہ مسئلہ جو تھا لونڈی کی بیماری والا، اس کو وہ حل کرنے کے لیے آ رہے تھے، تو اس کو بہت پیارے لگے اور بڑے آداب کے ساتھ ان کے ساتھ پیش آیا۔ تو اب ادب کی طرف مولانا صاحب اپنی توجہ مبذول فرماتے ہیں۔ از خدا جو توفیق ادب، بے ادب محروم ماند از فضل رب۔ مولانا صاحب فرماتے ہیں کہ ہم خدا سے ادب کی توفیق چاہتے ہیں، بے ادب اللہ کی مہربانی سے محروم رہتا ہے۔ تو مولانا صاحب اس مقام پر جب بادشاہ نے ان بزرگوں کا انتہائی ادب کیا تو اب ادب کی طرف ہماری رہنمائی کے لیے توجہ مبذول فرماتے ہیں کہ ہم بھی اللہ کی بارگاہ سے ادب طلب کرتے ہیں، کیونکہ بے ادب کو اللہ کی بارگاہ سے مہربانی اور شفقت نصیب نہیں ہوتی۔ بے ادب تنہا نہ خود را داشت بد، بلکہ آتش در ہما آفاق زد۔ مولانا صاحب فرماتے ہیں کہ جو آدمی بے ادب ہے نا، وہ صرف یہ نہیں کہ اپنے آپ کو خراب کرتا ہے، بلکہ وہ اطراف عالم میں بھی فتنہ و فساد کی آگ لگا دیتا ہے۔ تو یہ ہم معاشرے میں جب نگاہ دوڑاتے ہیں تو ہمیں جا بجا یہ چیز نظر آئے گی کہ فتنہ و فساد اکثر جب برپا ہوتا ہے تو بے ادب لوگوں کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جو بے ادب ہوتے ہیں وہ فتنہ و فساد کی بنیاد بن جاتے ہیں، فتنہ و فساد کی آگ لگا دیتے ہیں۔ تو مولانا صاحب فرماتے ہیں کہ بے ادب آدمی اپنے آپ کو تو نقصان پہنچاتا ہی ہے، اپنے آپ کو تو خراب کرتا ہی ہے، لیکن ساتھ وہ اطراف عالم میں بھی وہ فتنہ پھیلا دیتا ہے اور فتنے کی آگ لگا دیتا ہے۔ ہر چے آید بر تو از ظلمات غم، آنز بے باکیو گستاخی ہم۔ مولانا صاحب فرماتے ہیں تجھ پر جو غم آ جاتا ہے نا، غم کی تاریکی چھا جاتی ہے،
وہ دراصل تیری کسی نہ کسی بے ادبی، بے باکی اور گستاخی کے سبب سے آتی ہے۔ اے انسان، تجھے زندگی میں جو غم پریشانی حاصل ہوتی ہے وہ تیری کسی نہ کسی بے ادبی کی وجہ سے حاصل ہوتی ہے۔ تو یہاں ایک نصیحت یہ فرما رہے ہیں کہ ہمیشہ اہل اللہ کا ادب کرو، ان کی بے ادبی کے ساتھ تمہاری زندگی میں پریشانیاں اور غم آ جائیں گے۔ از ادب پر نور گشتستی فلک، وز ادب معصوموں پاک آمد ملک۔ مولانا صاحب فرماتے ہیں کہ قرآن پاک میں جو ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمینوں کو حکم دیا کہ خوشی سے مطیع قدرت بنو یا جبر سے، تو دونوں نے عرض کیا ہم خوشی سے حاضر ہیں۔ جبر سے گویا نہیں، ہم خوشی سے حاضر ہیں۔ تو اللہ پاک کے سامنے زمین و آسمان نے جو ادب کیا، مولانا صاحب فرماتے ہیں یہ اس ادب کا ہی صلہ ہے، یہ اس ادب کی طفیل ہی تو شمس و قمر اور کواکب سے یہ زمین و آسمان جو ہیں وہ نور علی نور ہیں۔ تو یہ جو شمس و قمر اور کواکب عطا کیے گئے ہیں زمین و آسمان کو، یہ اس ادب کا صلہ ہے۔ اور اسی طرح فرشتوں نے بھی ادب کیا۔ جب اللہ پاک نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدے کا حکم دیا تو فرشتے فوراً سجدے میں گر گئے اور حضرت آدم علیہ السلام کی تعظیم بجا لائی۔ تو اس ادب کا صلہ فرشتوں کو یہ ملا کہ ان کو اللہ پاک نے معصوم اور ہمیشہ کے لیے پاک قرار دے دیا۔ تو فرماتے ہیں کہ فرشتوں کا معصوم اور پاک ہونا اور آسمان دنیا کا شمس و قمر اور کواکب سے نور علی نور ہونا، یہ سب ادب ہی کی بدولت ہے۔ تو اس موقع پر مولانا صاحب ہماری توجہ ادب کی طرف مبذول فرماتے ہیں۔ تو یہ مولانا صاحب کا ایک انداز ہے، ایک طریقہ ہے کہ حقائق شروع کرتے ہیں، لیکن حقائق کو جلدی جلدی مکمل کرنا ان کی دلچسپی نہیں ہوتا، بلکہ اس حقائق کے ایک ایک جز اور ایک ایک مقام پر کھڑے ہو کر اس میں سے رہنمائی اخذ کرتے ہیں، اس میں سے اسرار و رموز بیان فرماتے ہیں۔ تو اللہ پاک ہمیں مولانا صاحب کے ان اسرار و رموز کو سمجھنے کی اور اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔